अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आपका मेज़बान इजाज़ राजा इशू टुडे के साथ हाज़िर है। नाज़रीन, जैसा कि आप जानते हैं कि आज हम 14 अगस्त को सेलिब्रेट कर रहे हैं, आज़ादी का दिन सेलिब्रेट कर रहे हैं। लेकिन मुझे बड़े अफसोस से ये बात भी कहना पड़ रही है कि आज पाकिस्तान में दफ़ा 144 नाफिज है। क्या आज़ाद कौमों को ये हक़ भी हासिल नहीं कि वो अपनी आज़ादी का दिन जोशो खरोश से मनाएं? सेकेंडली, मैं ये भी आपसे जानना चाहते हैं, क्योंकि हमारे साथ आज बड़े ही मुअज़्ज़ज़ हमारे मेहमान हैं मुमताज़ खोखर साहब। मुमताज़ साहब का मैं तारीफ़ कर रहा था। चलो, मुमताज़ साहब समाजी और कारोबारी शख्सियत हैं और अपना एक बड़ा ख़ास विजन रखते हैं, तो इनसे भी ये जानने की कोशिश करेंगे कि क्या वाकई हम आज़ाद हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सर, सबसे पहले ये बताएं कि आज हम अपनी आज़ादी सेलिब्रेट कर रहे हैं, लेकिन पाकिस्तान में दफ़ा 144 भी लगा हुआ है। हम ना तो खुशी का इजहार कर सकते हैं, ना कोई रैली कर सकते हैं। तो आप इस आज़ादी को कैसे देखते हैं? वैसे जी पाकिस्तान जगराफियाई लिहाज से तो आज़ाद हो चुका था आज से 76 ईयर्स एगो, लेकिन ज़हनी तौर पर आज़ाद नहीं हुआ। और आज़ादी के लिए मज़ीद अभी कोशिश और करनी चाहिए। अभी हमने आज़ादी हासिल करनी है किससे? हमने आज़ादी हासिल करनी है करप्शन से, हमने आज़ादी हासिल करनी है झूठ फरेब से, हमने आज़ादी हासिल करनी है सूदी निज़ाम से, हमने आज़ादी हासिल करनी है इस महंगाई के तूफ़ान से। महज बाजे बजाने से, महज मोटरसाइकिल से साइलेंसर निकाल कर रोडों पर दौड़ाने से, महज नाचने गाने से ये आज़ादी का मतलब नहीं है। आज़ादी का मतलब ये है कि जिस बेस पर आज़ादी हासिल की है, ला इलाहा इल्लल्लाह की बेस पर आज़ादी हासिल की गई है, और इस ला इलाहा इल्लल्लाह का ही हमने प्रचार करना है, इसी के असूलों पर चलना है। सूदी निज़ाम से आज़ाद होना है, करप्शन से आज़ाद होना है। आज भी देखें आप कि 14 अगस्त है, यौम आज़ादी है, और दफ़ा 144 लगी है, यानी कि अपनी मर्ज़ी से बंदा घर से निकल भी नहीं सकता। तो ये आज़ादी कहाँ से आज़ादी है? सिर्फ जगराफियाई लिहाज से आज़ाद हो जाना आज़ादी नहीं है। सर, अभी आपने बड़ी अच्छी बात की कि पाकिस्तान ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूल का जो मकसद था उस पर कायम हुआ था। और आज भी सर हमारे यहाँ बड़ी, वो क्या कहते हैं, मुझे अफसोस के साथ कहना पड़ता है कि चंद लोग हैं जो इस मुल्क पे हुक्मरानी कर रहे हैं। अगर बाप है तो उसके बाद उसका बेटा होगा, बेटे के बाद पोता आ जाता है। तो सर, इस सिस्टम को जो मारूसी सियासत हमारे यहाँ कायम है, इस पर क्या कहें? यही तो मरूसी सियासत है जिसने पाकिस्तान का बेड़ा गर्क किया हुआ है, कि जब तक ये मरूसी सियासत ख़त्म नहीं होती तब तक पाकिस्तान पनपने की तरफ जाने का नाम नहीं लेगा। वो अगर मरूसी सियासत नहीं है तो सिर्फ एक जमात में नहीं है, जिसका नाम है जमात इस्लामी। उसमें मरूसी सियासत नहीं है, उसमें टोटल मेरिट की बुनियाद पर अमीर जमात बनाए जाते हैं और टिकट्स भी दिए जाते हैं। बाकी तमाम जमातें ख़ास करके जो इक़्तिदार में रह चुकी हैं उनमें मुकम्मल तौर पर मरूसी सियासत है। बाप मर जाए तो बेटा आ जाता है या उसकी बेटी आ जाती है, इसी तरह, यानी कि ये गलत सिस्टम है। अच्छा सर, मुझे एक छोटा सा, चलें आज हम इस पे भी बहुत से वाक़यात हमारे मुल्क में हुए। ज़िया-उल हक़ का देख लें, लियाकत अली ख़ान का देख लें, मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो का देख लें। ऐसे ऐसे बड़े मर्डर, ऐसे ऐसे बड़े वाक़यात हुए। लेकिन क्या वजह है कि हम उस जो मामलात होते हैं उनके सिरे तक नहीं पहुँचते? आज दिन तक अवाम के सामने वो हक़ाइक़ नहीं आ सके कि ये सारे जो वाक़यात रुनुमा हुए ये क्यों हुए। तो कौन सी ताकतें आप समझती हैं इनके पीछे हैं जो मंजर आम पे इन बातों को नहीं आने देती? जी, ये जब से पाकिस्तान बना है कि ये बात अभी मंजर आम पर आ रही है कि कायद-ए-आज़म जैसे एक अजीम लीडर की, जिन्होंने हमें पाकिस्तान जैसी एक अजीम एक तोहफ़ा दिया हमें, उन जैसी शख्सियत को भी रास्ते में एम्बुलेंस ख़राब करके उनको तिबी मौत नहीं बल्कि वो उनको उनको कत्ल किया गया है। ठीक है। और उसके बाद फिर मुकम्मल तौर पर उसी फोर्स का ही कंट्रोल रहा है जो आज तक ही यानी मसलत हैं। किसी तरह भी हम उनसे आज़ाद नहीं हो पा रहे। जब तक ख़ास करके ये मरूसी सियासत भी वही लाते हैं, और जब तक ये मरूसी सियासत नहीं ख़त्म होती तब तक हम आज़ाद नहीं हो सकते। सर, हम अब थोड़ा सा कानून पे था कि मुल्क के अंदर 90 दिन के अगर कोई असम्बली टूट जाती है तो 90 दिन के अंदर इलेक्शन कराना बड़ा ज़रूरी होता है। चीफ जस्टिस साहब ने आर्डर भी कर दिए थे
اور اس کے بعد ہم نے دیکھا کہ ایک جو سیشن جج ہے اس کے ڈیسیجن پہ 10 منٹ میں عمل درآمد ہو جاتا ہے، لیکن چیف جسٹس جو پاکستان کا سربراہ ہوتا ہے قانون کا، اس کے فیصلے پہ عمل درآمد نہیں ہوتا. تو اس پہ کیا کہتے ہیں؟ ویسے 90 ڈیز کے اندر الیکشنز ہونے چاہیے. اس پر میں آگے زیادہ قانونی پیچیدگیاں تو میں نہیں سمجھتا. میں تو ایک بلڈر ہوں، بزنس مین ہوں، تو بزنس کے حوالے سے یا معیشت کے حوالے سے تو میں بات چیت کر سکتا ہوں، لیکن قانونی پوائنٹس پر میں بات نہیں کر سکتا. سر مجھے یہ بتائیں، چلیں آپ نے کہا آپ بزنس مین ہیں، معیشت پہ بھی آپ کیا سمجھتے ہیں یہ جو 16 ماہ تھے پی ڈی ایم کے، دونوں کا اگر موازنہ کریں تو آپ کس کو بہتر سمجھتے ہیں؟ میں دونوں کو خراب سمجھتا ہوں، دونوں کو. مثلا عمران خان کے دور میں کیا قبات تھیں اور اس دور میں کیا؟ عمران خان نے جو پہلے ٹیکسز کا سسٹم تھا اس کو بڑھایا ہے، یعنی کہ ٹیکسز زیادہ کرنے کی وجہ سے معیشت تو اسی وقت ہی ڈاؤن ہو گئی تھی، لیکن انہوں نے آ کے جو پی ڈی ایم کی حکومت ہے، انہوں نے آ کے مزید اس کو اسی کے ایجنڈے کو آگے چلایا ہے، جس وجہ سے پاکستان مزید دل دل میں چلا گیا ہے. جب تک یہ ٹیکسز کے نظام سے یعنی کہ چھٹکارا نہیں حاصل کیا جاتا، ٹیکسز کو کم نہیں کیا جاتا، تب تک پاکستان ترقی کرنے کی طرف نہیں جائے گا، کیونکہ معیشت کو میں بھی جانتا ہوں الحمدللہ. سر اکثر آپ کے انٹرویوز میں ہم نے دیکھا آپ کے ٹیکس کے سسٹم پہ بڑی ایک ٹھوس سی دلیل لیتے ہیں کہ ہمارا ٹیکس کا نظام بہتر ہو سکتا ہے، ہماری اکانومی بہتر ہو سکتی ہے. تو جو آپ کی رائے ہے، ایک تو ہمارے ناظرین سننا چاہیں گے، دوسرا یہ بتائیں کہ اس پہ امپلیمنٹ کیسے ہو سکتا ہے؟ بات یہ ہے کہ ٹیکس ہونا ہی نہیں چاہیے، امپلیمنٹ کی تو بعد کی بات ہے، چونکہ جس بیس پر پاکستان حاصل کیا گیا ہے، لا الہ الا اللہ کی بیس پر حاصل کیا گیا ہے. اور اسلام میں آپ جو مرضی آپ کتاب اٹھا کے دیکھ لیں، قرآن پاک اٹھا کے دیکھ لیں، احادیث کی بکس کھول کے دیکھ لیں کہ کسی جگہ ٹیکس کا سسٹم نہیں ملتا. اسلام میں ٹیکس کا سسٹم نہیں ملتا، زکوٰۃ ضرور ہے. کہ اسلام میں حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ انہوں نے فتنہ ارتداد ختم کرنے کے لیے حضرت خالد بن ولید کو فورس دے کر بھیجا تھا. اور فتنہ ارتداد کیا تھا؟ وہ صرف زکوٰۃ کے منکرین تھے، یعنی کہ صرف ایک زکوٰۃ کا انکار کرنے سے مرتد کی صورت اختیار ہو گئی تھی. یعنی کہ ایک زکوٰۃ جو ہے نا، زکوٰۃ سے انکار بھی اسلام سے دور لے جاتی ہے. تو انہوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی دنیا سے رحلت فرما جانے کے بعد ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ نے زکوٰۃ کے منکرین کے خلاف جنگ کی ہے، اور زکوٰۃ کو سرکاری طور پر جمع کیا گیا ہے. ٹھیک ہے، اور اب بھی چاہیے کہ زکوٰۃ کو سرکاری طور پر جمع کیا جائے اور ٹیکسز کے نظام سے چھٹکارا حاصل کیا جائے تاکہ معیشت پاکستان کی اپ ہو. سر جیسے کہ ابھی آپ نے بھی فرمایا ہے کہ پاکستان لا الہ الا محمد رسول پہ قائم ہوا تھا، جو ہمارا 73 کا آئین آپ دیکھ رہے ہیں، آپ کیا سمجھتے ہیں وہ ہمارے قرآن و سنت کے مطابق ہے؟ جبکہ ہم ادر کنٹریز میں ہمارے اللہ تعالیٰ نے فرمایا جو رول ریگولیشن جو لائف گزارنے کے بتائے وہ ہمیں بڑے قریب رکھتے ہیں. تو آپ دونوں کے اگر لا کا موازنہ کریں یا دونوں کے قانون کا موازنہ کریں تو کیا کہیں گے سر آپ؟ جو پاکستان کا آئین ہے اس میں بہت ساری کمیاں ہیں، میرے ذہن کے مطابق بہت ساری کمی ہے. آئین تو ہمارا آج سے 1400 سال پہلے ہی وجود میں آ چکا تھا. جب لا الہ الا اللہ کی بیس پر یہ ملک حاصل کیا گیا تو پھر اس کا آئین بھی لا الہ الا اللہ کی بیس پر ہی چلانا چاہیے، اسلام کے اصولوں کے مطابق ہی چلانا چاہیے. اس میں کئی شخص ہیں جو یعنی کہ قابل ترمیم ہیں. جی جی. سر آج کے موقع پر اپنی قوم کو آپ کیا کہیں گے؟ بس میں اپنی قوم کو یہ پیغام دینا چاہتا ہوں کہ آج 14 اگست یوم آزادی ہے، اور اس کو اگر آپ نے اس ملک کو حقیقی طور پر آزاد کرنا ہے تو اپنے آپ کو اسلام کے اصولوں کے مطابق ڈالیں اور کرپشن سے پاک کریں، سودی نظام سے پاک کریں، جھوٹ فریب سے پاک کریں. اور محض موٹر سائیکل سے سائلنسر نکالنے سے یا ناچ گانے سے یا باجے بجانے سے یہ آزادی نہیں ہوتی. آزاد اسلام کے اصولوں کے مطابق چلیں تو پھر آزادی ہے. بہت شکریہ. شکریہ.